वेलकम बैक। बलूचिस्तान के ज़िला हरनाई में रात गए आने वाले ज़लज़ले ने तबाही मचा दी। रिक्टर स्केल पर शिद्दत 5.9 रिकॉर्ड की गई। मलबे तले दबकर 20 अफराद जाँ बहक और मुतअद्दिद ज़ख्मी हुए। 200 से ज़ायद मकानात मलबे का ढेर बन गए। इलाके में इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने कोयटा और हरनाई के अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी। हरनाई में ज़लज़ले से तबाही के बाद मुतासिरीन खुले आसमान तले परेशान हाल बैठे हैं। कहते हैं कि रात गए आने वाले ज़लज़ले से खौफजदा होकर घरों से बाहर भागे। ज़लज़ला इतना शदीद था कि संभलने का मौका ही नहीं मिला। एक घर की छत तले बच्चे समेत 4 अफराद दब गए। 3 बजे ज़लज़ला जो आ गया ना, ज़लज़ले की शिद्दत इतनी ज़्यादा थी कि मैं नींद से उठ गया और इसी तरह बस भाग कर बाहर निकल गया। इस दौरान ये भी निकलने वाले थे कि एकदम छत आ गया। इस कमरे का छत जो है वो गिर गया। उसमें जो है ना 3-4 बच्चे उसमें नीचे हो गए, जिनको हमने निकाला ज़ख्मी हालत में। एक की उसी मौके पर डेथ हो गई और बाकी 3 को हम लोग को निकाला, वो ज़ख्मी हालत में अस्पताल ले गए अपनी मदद आप, और जो है उनको फिर सुबह जो है ना सुबह सवेरे हेलीकॉप्टर के ज़रिए कोयटा रेफर कर दिया गया है। रात गुजारने के लिए कोई जगह नहीं है। देख रहे हैं आपके सामने आसमान तले अभी हम लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं। आर्मी आई थी, जो ज़ख्मी थे उन्हों को ले गया कोयटा, और जो बाकी लेवीज के जवान हैं, पुलिस के जवान हैं, वो भी लगे हुए हैं। मैं गरीबाबाद में रहता हूँ। ये रात ज़लज़ले के वजह से देखो 3 कमरे हमारे गिरा, एक अभी तक कोई आए भी नहीं। बहुत से मकान सारे डैमेज हो गए। मेरे खुद 3 कमरे, उसमें कोई जगह नहीं बचा है जो मैं उसमें बैठ रहा हूँ। सारे बड़े बड़े दरार आए हुए हैं। हम लोग क्या करें, किधर जाएं? 2 कमरे हैं, सारे डैमेज हो गए। बच्चों समेत हम परेशान है कि हम किधर जाएं, अभी रात किधर रहें। आप सुन रहे थे मुतासरीन क्या कह रहे थे कि हम कहाँ जाएं, और घर तबाह हो चुके हैं। लोग खुले आसमान तले इंतज़ार कर रहे हैं इमदादी सरगर्मियों का। इस वक्त हमारे नुमाइंदे मुतासर इलाके में मौजूद हैं और नुकसानात क्या हुए हैं उनसे जानते हैं। मंजूर अहमद, आगाह कीजिए, नुकसानात का तखमीना लगाया गया अभी तक? और दूसरा ये कि जो लोग खुले आसमान तले बैठे हैं उनकी दाद रसी की गई या नहीं? जी, मैं इस वक्त हरनाई में इस्लामाबाद मोहल्ला है, यहाँ पर मौजूद हूँ। यहाँ पर तकरीबन ये 250 से 300 घरों पर मुश्तमिल मोहल्ला है, जहाँ जो इलाका मकीन है, इनका ये कहना है कि तकरीबन तमाम घर जो है वो डैमेज हुए हैं। बेशतर इनमें मुकम्मल तौर पर उनको नुकसान पहुँचा है, कुछ जुज़वी हैं, कुछ को कदरे नुकसान पहुँचा है। लेकिन ये मोहल्ले वालों का ये कहना है कि ये रहने के काबिल नहीं है। हर चेहरा परेशान दिखाई देता है। और उसके साथ साथ मैं ये भी बताता चलूँ, ये इस्लामाबाद मोहल्ला ही है जहाँ पर एक ही घर में 4 जो है मैयतें वो उठी हैं। रात गए ज़लज़ले ने एक लम्हे में ही इस घर को उजाड़ दिया है। घर मुकम्मल तौर पर तबाह है। और उसके साथ साथ आजी बशीर नामी शहरी की अहलिया समेत 3 बच्चे जो है इसमें जाँ बाक हुए हैं। इस हवाले से जो इलाका मकीनों से हमारी बात हुई है, इससे कबल हम गरीबाबाद भी गए और अब इस्लामाबाद किले में मौजूद हैं। जो इलाका मकीनों से हमारी बात हो रही है, उनका ये कहना है कि अब तक उनके साथ इंतज़ामिया की जानिब से कोई राब्ता नहीं किया गया। रिलीफ रेस्क्यू ऑपरेशन तो ज़िला हरनाई की सिटी में मुकम्मल कर लिया गया है, लेकिन इमदादी सरगर्मियाँ जो है वो अब तक शुरू नहीं हो सकी हैं। और यही वजह है कि जो इलाका मकीन है वो ना सिर्फ परेशान हैं बल्कि तशवीश का भी इज़हार कर रहे हैं कि दिन अब तकरीबन आधा हो गया है और आगे जो है रात भी आनी है। तो इस हवाले से वो परेशान हैं, क्योंकि घर अब बकौल उनके रहने के काबिल नहीं है। और जो हम देख रहे हैं तकरीबन सैकड़ों घर इस पूरे सिटी में जो है वो उनको नुकसान पहुंचा है। कुछ मुकम्मल तौर पर तबाह हैं, कुछ में दरारें पड़ गई हैं जो रहने के काबिल नहीं है। और यही कुछ इलाका मकीन का भी ये कहना है कि वो अब इन घरों में रह नहीं सकते। एक खौफ भी है, आफ्टर शॉक्स भी आ रहे हैं। 3 बजे के ज़लज़ले के बाद 5 बजे एक ज़ोरदार आफ्टर शॉक भी आया, उसके नतीजे में भी कुछ घरों को नुकसान पहुंचा है। तो इस वजह से जो इलाका मकीन है वो ख़ास तौर पर काफ़ी परेशान है। दूसरी जानिब ज़िला इंतज़ामिया से हम बारहा कोशिश कर रहे हैं रब्ता करने की, रब्ता नहीं हो पा रहा। जहाँ तक हमारे ज़राए हैं ये पता चला है कि कोशिश की जा रही है कि जल्द अज जल्द जो इमदादी सरगर्मी है, जो रिलीफ ऑपरेशन है वो शुरू किया जाए। अच्छा मंजूर, एक और खौफ भी होता है जब ज़लज़ला आता है तो आफ्टर शॉक्स आते हैं उसके बाद, तो ज़लज़ला पैमा मरकज़ ने कोई खदशात ज़ाहिर किए हैं इस हवाले से? जी बिल्कुल, ये खदशात मौजूद हैं। जैसे कि मैंने कहा कि 3 बजे के बाद 5 बजे भी एक ज़लज़ले का झटका आया था और इसी तरह हल्के हल्के झटके बाद में भी महसूस किए गए हैं यहाँ पर। और ये खौफ लोगों में मौजूद है। यही वजह है कि लोग वापस अपने घरों में लौटना नहीं चाह रहे, लौटने के काबिल ही नहीं है घर। जहाँ तक हमने देखा है बेशतर घर जो है वो उनमें वो रिहाइश के काबिल नहीं है। हत्ता कि हम भी फुटेज बनाते हुए एहतियात कर रहे हैं कि ऐसा ना हो किसी भी लम्हे ये घर, ये कमरा गिर जाए, क्योंकि इनकी हालत इस कदर
قدر خستہ ہے. یہی وجہ ہے کہ لوگ پریشان ہیں. ریلیف آپریشن کے لیے آرمی کی ٹیمیں جو ہے وہ متحرک ہیں. اس کے ساتھ ساتھ لیویز ایف سی اور ضلعی انتظامیہ کی جانب سے ریلیف آپریشن کے لیے کوشش کی جا رہی ہے کہ جلد از جلد لوگوں کو ریلیف پہنچائی جا سکے. لیکن جو ضلع ارنائی ہے تقریباً 1 لاکھ سے زائد اس کی آبادی ہے. اسکیٹرڈ پاپولیشن ہے, مختلف علاقوں میں ان کی کلیاں ہیں. امدادی سرگرمیاں جاری ہیں. ہم آپ سے وقتاً فوقتاً اپڈیٹ لیتے رہیں گے. منظور احمد آپ کا بہت شکریہ. سے وزیر داخلہ بلوچستان ضیاء لانگو کہتے ہیں کہ زلزلے سے کافی نقصان ہوا ہے. کوئٹہ سے پی ٹی ایم اے کی ٹیموں کے ساتھ مل کر امدادی کارروائیاں جاری ہیں. مشکل حالات میں اپنے لوگوں کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. پھر 1 منٹ پر بلوچستان کے اکثر علاقوں میں ایک زلزلہ آیا ہے جس سے کافی نقصان بھی ہوا ہے. گھریں بھی کافی گری ہیں جس کا مرکز جو تھا وہ ارنائی تھا اور متعدد زخمی ہیں اور کئی مکانات بھی گر چکے ہیں. ٹی ایم اے کی ٹیمیں ایمبولینس امدادی کارروائیاں جاری رہیں گی. اللہ صاحب بالکل باخبر ہیں اور وہ ہر چیز کو خود مانیٹر کر رہے ہیں. ان کی ہدایات کے مطابق تمام ہاسپٹلس میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے اور تمام محکموں کو الرٹ کیا گیا ہے کہ فوراً لوگوں کی امداد کے لیے الرٹ ہو جائیں. سیکیورٹی فورسز کے جوان ہرنائی کے زلزلے سے متاثرہ علاقوں میں پہنچ گئے. امدادی سرگرمیوں کا آغاز کر کے ضروری خوراک اور شیلٹر پہنچا دیے گئے. 9 زخمیوں کو ہیلی کاپٹرز کے ذریعے کوئٹہ منتقل کر دیا گیا. آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی کے ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف ضروری ادویات لے کر متاثرہ علاقوں میں پہنچ چکا ہے. امدادی کارروائیاں شروع کر دی گئی ہیں. زلزلے میں شدید زخمی 9 افراد کو آرمی ہیلی کاپٹرز کے ذریعے کوئٹہ منتقل کر دیا گیا. آئی جی ایف سی بلوچستان نارتھ بھی ہرنائی پہنچ گئے جہاں وہ نقصانات اور امدادی کاموں کا جائزہ لے رہے ہیں. راولپنڈی سے اربن سرچ اینڈ ریسکیو ٹیم بھی متاثرہ علاقے میں بھیجی جا رہی ہے تاکہ ریسکیو کے کاموں کو تیز کیا جا سکے. آرمی اربن فلڈنگ اینڈ سرچ آپریشن ٹیم راولپنڈی سے کوئٹہ کے لیے روانہ کر دی گئی ہے. آئی ایس پی آر کے مطابق ریسکیو ٹیم کو کوئٹہ سے بذریعہ ہیلی کاپٹر زلزلہ سے متاثرہ علاقے ہرنائی پہنچے گی. تو آپ کو بتائیں آرمی اربن سرچ اینڈ ریسکیو ٹیم راولپنڈی سے کوئٹہ کے لیے روانہ کر دی گئی ہے. مزید ڈیٹیلز لیں گے اپنے نمائندے لیکو رحمان سے. جی لیک. جی آرمی اربن سرچ اینڈ ریسکیو ٹیم خصوصی طیارے سے راولپنڈی سے کوئٹہ روانہ کر دی گئی ہے. اپنا ضروری ساز و سامان بھی اس طیارے کے ذریعے روانہ کیا گیا ہے اور کوئٹہ سے یہ تمام ساز و سامان اور اربن سرچ اینڈ ریسکیو ٹیم ہیلی کاپٹرز کے ذریعے ہرنائی پہنچے گی جہاں پر جو امدادی کام اور دیگر سرگرمیاں جاری ہیں ان کو مزید تیز کیا جائے گا. یہ بتاتے چلوں کہ سیکورٹی فورسز کے جو جوان ہیں وہ علاقے میں آلریڈی پہنچ چکے ہیں, امدادی کارروائیوں میں حصہ لے رہے ہیں اور جو شدید زخمی افراد ہیں انہیں پاک فوج کے ایویشن کے جو ہیلی کاپٹرز ہیں ان کے ذریعے کوئٹہ منتقل کیا جا رہا ہے تاکہ ان کا مزید بہتر انداز میں علاج معالجہ ہو سکے. دوسری جانب آرمی کے جو میڈیکل اور پیرامیڈک کے جو افراد ہیں وہ بھی پہنچے ہیں علاقے میں. ضروری طبی امداد بھی فراہم کی جا رہی ہے. ضروری اشیاء خوراک کے ساتھ ساتھ جو ضروری سامان ہے شیلٹر کا وہ بھی پہنچا دیا گیا ہے اور لوگوں میں تقسیم کیا جا رہا ہے. بہت شکریہ لیک. وزیراعظم عمران خان کا بلوچستان میں زلزلے سے قیمتی جانوں کے ضیاع پر دکھ اور افسوس کا اظہار. زلزلے سے ہونے والے نقصان اور موجودہ صورتحال پر رپورٹ وزیراعظم آفس کو ارسال کر دی گئی. وزیراعظم کہتے ہیں وفاقی حکومت مشکل گھڑی میں ہر ممکن تعاون فراہم کرے گی. وزیراعظم نے متعلقہ اداروں کو بلوچستان حکومت کی ہر ممکن مدد فراہم کرنے کی ہدایت کر دی. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کا بلوچستان میں زلزلے سے نقصانات پر اظہار افسوس. کہتے ہیں قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع پر بے حد دکھ اور افسوس ہے. وفاق بلوچستان میں بھرپور امدادی کارروائیاں کرے, شدید زخمیوں کو دیگر ہاسپٹلز میں منتقل کیا جائے. ہنگامی امداد کے لیے بھرپور طور پر متحرک ہوں. قوم بھرپور یکجہتی کا اظہار کرے اور امدادی کارروائیوں میں اپنا حصہ ڈالیں. وفاقی حکومت متاثرین کے لیے خصوصی پیکج کی تیاری پر کام شروع کرے. بلاول بھٹو کا ہرنائی زلزلے میں انسانی جانوں کے نقصان پر اظہار افسوس. کہا کہ وفاقی اور صوبائی حکومت زخمیوں کی زندگی بچانے کے لیے ٹھوس اقدامات کریں. وفاقی اور بلوچستان حکومت جاں بحق افراد کے لواحقین کو معاوضہ ادا کرے. پی پی بلوچستان کی قیادت زلزلہ متاثرین کی مدد کرے. مسلم لیگ نون کے رہنما شاہد خاقان عباسی دیگر رہنماؤں کے ساتھ پریس کانفرنس کر رہے ہیں. ایک جمہوری دور میں یا نام نہاد جمہوری دور میں اس کو آرڈیننس کے ذریعے ایمنڈ کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ جب پارلیمان موجود ہے, دونوں ہاؤسز چل رہے تھے, آپ نے دونوں ہاؤسز بند کر کے ایک آرڈیننس جاری کیا ہے
اور جاری کرنے سے 3 دن پہلے سے وفاقی وزراء پریس کانفرنسز کر اس کے چیدہ پہلو کی بات کرتے ہیں اور ان کے آپس کے بیان بھی نہیں ملتے، ایک کچھ کہتا ہے اور ایک کچھ کہتا ہے۔ اس سارے عمل سے جو بدنیتی ہے، جو اصل بات ہے اس سارے معاملے کی، وہ بدنیتی ہے۔ اس قانون کو جو ایک کالا قانون ہے، جس نے پاکستان کو تباہی کے علاوہ کچھ نہیں دیا، جو آج غریب آدمی کی مہنگائی میں سب سے بڑا قصوروار ہے، وہ یہ قانون اور اس کا چیئرمین ہے۔ آج یہ آرڈیننس صرف حکومت کی کرپشن چھپانے کے لیے اور ایک ایسے چیئرمین کے مدت ملازمت کو توسیع دینے کے لیے ہے جس کے ہر عمل پر یہ مہر ثبت ہو چکی ہے کہ وہ پاکستان کے لیے نہیں، احتساب کے لیے نہیں، صرف عمران خان کی نوکری کرتا ہے۔ اس آرڈیننس کو، جس کی ابھی تک کوئی سرکاری نوٹیفیکیشن نہیں آیا، یہ کم از کم ہم نے نہیں دیکھا، جو کچھ ہم نے صدر صاحب کے اعلامیے میں ٹویٹ پر جو دیکھا ہے، اس میں اس کی سب سے بڑا خاصہ ہے کہ اس میں حکومت نے اپنے آپ کو NRO جاری کیا ہے۔ یعنی حکومت نے کہا ہے کہ جو ہمارے فیصلے ہیں، جو کابینہ کے فیصلے ہیں، ان پر کوئی پوچھ گچھ نہیں ہو سکتی۔ یعنی جو ہم نے چینی کی چوری کی ہے، جو اب تقریباً 800 ارب روپیہ پاکستان کی عوام کی جیب سے جا چکا ہے، اس پر نیب کچھ نہیں کر سکتا۔ جو گندم میں چوری ہو چکی ہے، جو سبسڈی پنجاب حکومت نے دی بغیر کسی سمری کے، اس پر آپ پنجاب کی حکومت سے اور اس کے وزیر اعلیٰ سے کچھ نہیں پوچھ سکتے۔ جو دوائیوں کا سکینڈل ہوا ہے، جس میں اربوں سینکڑوں ارب روپیہ پاکستان کے عوام ادا کر رہے ہیں، جس میں دوائیوں کی قیمت 300 400 گنا بڑھ چکی ہے، آپ نیب کوئی سوال نہیں کر سکتے۔ جو تیل کا سکینڈل ہوا، جس میں اس دور میں جب دنیا میں وافر ترین سطح پہ تیل موجود تھا، آپ سوال نہیں کر سکتے۔ جو دنیا کی مہنگی ترین LNG خریدی گئی، آپ اس پہ سوال نہیں کر سکتے۔ جو حکومت کے وزراء نے اس ملک میں ڈاکے ڈالے ہیں، آپ ان پر سوال نہیں کر سکتے۔ جو حکومت کی پالیسی کو تبدیل کر کے ذاتی مفاد حاصل کیا گیا ہے، آپ اس پر سوال نہیں کر سکتے۔ جو آپ نے کرپٹ لوگوں کو اداروں میں لگایا ہے، آپ اس پہ سوال نہیں کر سکتے۔ یہ اس NRO آرڈیننس کی روح ہے۔ جو دوسری بات اس میں بڑی عجیب ہے کہ اگر آپ نے ٹیکس کی چوری کی ہے تو نیب آپ سے سوال نہیں کر سکتے۔ یعنی اور اگر آپ نے کوئی کنسیلمنٹ کی ہے، یعنی آپ نے ٹیکس کی چوری کو چھپایا ہے، کوئی ساسے چھپائے ہیں، تو آپ سے نیب سوال نہیں کر سکتا۔ یعنی جن 700 افراد کے نام یہ ابھی پینڈورا لیک میں آئے ہیں، آپ نیب ان سے سوال نہیں کر سکتا۔ جن 5 وفاقی وزراء اور مشیروں کے نام، شاید اس سے بھی زیادہ ہیں، ان کے نام آئے ہیں پینڈورا لیک میں، جو آج بھی کابینہ کی ٹیبل پر موجود ہیں، ان سے نیب سوال نہیں کر سکتا۔ تو جو بھی چور حکومت میں ہے، جو حکومت میں چوری جنہوں نے کی ہے، جو آج کابینہ کے ٹیبلوں پر بیٹھے ہیں، جنہوں نے پاکستان کے عوام کی جیبوں سے ہزاروں ارب روپیہ لوٹ لیا ہے،
ان سے نائب سوال نہیں کر سکتا. ان سے سوال کون کرے گا؟ ان سے وہی چور سوال کریں گے جو آج کابینہ کے ٹیبل پر بیٹھے ہیں. کوئی کمیٹیاں بنیں گی, کوئی کمیشن بنیں گی. یہ آج اس سارے معاملے کی حقیقت. اور میں پھر گزارش کروں کہ اس بات کی دلیل کہ یہ سارا معاملہ بدنیتی پر مبنی ہے وہ اس حقیقت میں پوشیدہ ہے کہ اگر قانون بنانا ہوتا تو آرڈیننس کی ضرورت نہیں ہے. یہ ماشاء اللہ کا دور نہیں ہے. ایک نام نہاد جمہوریت ضرور ہے لیکن پارلیمان موجود ہے. آپ قانون کو پارلیمان میں لاتے, اس پر بحث ہوتی اور ایک بہتر قانون وجود میں آتا جس سے احتساب کا عمل بھی ہو سکتا, جس کے سے چوروں کی چوری روکی جا سکتی اور جس میں پاکستان کی کرپٹ ترین حکومت جو آج وجود میں ہے اس کا احتساب ہو سکتا. آج 3 سال میں اس حکومت کی کرپشن کے چرچے میڈیا میں ہیں, اخباروں میں ہیں, لیکن چیئرمین نیب کو نظر نہیں آتے. یہ اس آرڈیننس کی حقیقت ہے جس کو ابھی تک پتہ نہیں ہے کہ جاری ہوا یا نہیں ہوا, لیکن صدر صاحب نے ٹویٹ کر دیا ہے کہ میں نے بڑے فخر سے کہ میں نے یہ جاری کر دیا ہے. اور اس میں جو میں نے ابھی ذکر کیا ہے, جو NRO دیا گیا ہے ان لوگوں کو جو آج اقتدار میں ہیں, جو پاکستان کے عوام کے ہزاروں ارب چوری کر چکے ہیں, ان سے نیب کوئی پوچھ گچھ نہیں کر سکے گا. دوسری جو کوشش اس آرڈیننس کے ذریعے کی گئی ہے وہ اس سے بھی زیادہ خوفناک ہے کہ آج حکومت نے جو عدلیہ کی آزادی ہے اس پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی ہے. جو جج اپوائنٹ ہونے ہیں, جو عدالتیں بننی ہیں, جو ججوں کی ٹرانسفر ہونی ہے, جو کیسوں کی ٹرانسفر ہونی ہے, یہ آج سب اختیار حکومت کے پاس چلا گیا ہے. اس میں صدر صاحب خوش اس لیے ہیں کہ جتنا صدر کا نام اس آرڈیننس کے اندر ہے شاید ہی پاکستان کے کسی آرڈیننس کے اندر صدر کا ذکر اتنا کیا گیا ہو. حالانکہ صدر صاحب بھی یہ جانتے ہیں اور ہم بھی جانتے ہیں کہ جہاں صدر لکھا جاتا ہے تو صدر نے صرف اس پہ سائن کرنا ہوتا ہے, اور موجودہ صدر جو ہیں وہ ہر قسم کے کاغذ پر سائن کرنے کو تیار رہتے ہیں. جس طرح کے جو ریفرنس بھیجے گئے وہ بھی آپ کے سامنے ہیں. تو آج جوڈیشری کی آزادی پر ایک اس آزادی کو سلب کرنے کی کوشش ہے, اس پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش ہے, اور اس سے اپنے من پسند فیصلے لینے کی کوشش ہے. یعنی آپ 68 سال کی عمر تک ریٹائرڈ ججوں کو, ریٹائرڈ ممبر ٹریبیونل کو اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کے جج لگا سکیں گے اور ان کو ہائی کورٹ کے جج کے برابر تنخواہ دے سکیں گے. ایسا دنیا میں کوئی قانون نہیں ہے کہ ایک شخص ایک سطح پر نوکری کرتا ہو اور ایک سطح کی تنخواہ حاصل کرتا ہو اور ریٹائرمنٹ کے 8 سال بعد تک وہ اپنی سطح سے بہت زیادہ بلند 5 گنا کی سطح کی نوکری حاصل کر لے, تنخواہ حاصل کر لے. اس کا دنیا میں کوئی مثال نہیں ہے. مطلب کیا ہوا کہ آپ نے جج وہ کرپٹ لوگوں کو لگانا ہے, ان کو تنخواہ دینی ہے, ان کو لالچ دینا ہے اور اپنی پسند کے فیصلے حاصل کرنے کی کوشش کرنی ہے. اور جو اختیارات عدلیہ کے تھے وہ سلب کر کے آج بذریعہ صدر پاکستان حکومت حاصل کرنا چاہتی ہے. اسی طرح چیئرمین نیب جو موجودہ ان کے ہیں رہنما نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. دوسری جانب وفاقی وزیر مواصلات مراد سعید کا عوامی اجتماع سے خطاب آپ کو سن لیتے ہیں. ان کی ترقی کا وقت شروع ہو گیا, کیونکہ سی پیک کا مطلب ترقی, خوشحالی, روزگار, اور اب پورا خیبر پختونخوا بھی اس میں شامل ہو گیا. مبارک ہو آپ سب کو. اس کے ساتھ
در کے لوگوں کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ جو آپ کی پرانی سڑک ہے چکدرا سے در چترال تک، یہ ہم نے کوریا کی تعاون سے اس کو منظور کر دیا ہے. کرونا کی وجہ سے، عالمی وبا کی وجہ سے کوریا کی ٹیم یہاں پہ نہیں پہنچ سکی، لہذا ہم نے فیصلہ کیا ہے چلا پاس ابھی بیا وار ترکور ور واچو دا خیرہ اب آگے کار شروع کو. اب 12 اکتوبر کو اس کے جو بیڈز ہیں وہ کھل جائیں گے. 12 اکتوبر تبھی ٹیکم میلاوشی. اس کے ساتھ ہمارا چترال، دیر اور چترال کی سیاحت کے فروغ کے لیے دیر میں وزیر اعلیٰ صاحب بیٹھے ہیں، وہ تفصیل سے بات کریں گے کہ الحمدللہ دیر میں سیاحتی مقامات کا تعین کیا گیا ہے. اور میں ہمیشہ ایک بات کرتا ہوں کہ کمراٹ دیر ایک جنتی نظیر ہے. جنتی نظیر تھا لیکن جانے کا رستہ بھی نہیں تھا. اب جانے کے رستے بھی ہوں گے، لوگ یہ جنت دیکھیں گے، پورے پاکستان سے لوگ آئیں گے اور دیر کے لوگوں کو روزگار ملے گا. اس کے ساتھ ساتھ یہ ہمارا چترال ہے. آج جس طرح اپنے لیے خوش ہوتے ہیں اس طرح چترال کی ترقی بھی خوش ہوتے ہیں. تو چترال کے جو سیاحتی مقامات تھے جو وزیر اعلیٰ محمود خان نے میری ذمہ داری لگائی، چترال گرم چشمہ، چترال ایون بمبورا، چترال شندور، چترال گلگت بلتستان، ان تمام سڑکوں کے اوپر دسمبر میں کام شروع ہو جائے گا انشاءاللہ. تو ہمارا یہ پورا علاقہ، کیونکہ گلگت بلتستان سی پیک کا دروازہ، پھر چترال تک سڑک ہم بنائیں گے موٹر وے کا حصہ، چترال سے چکدرا تک موٹر وے ہم بنائیں گے سی پیک کا حصہ، پھر سوات موٹر وے، پشاور ڈی اے خان، جوب، کچلاک اور گوادر. تو آپ سی پیک کے ثمرات سمیٹیں گے انشاءاللہ. پھر اس کے ساتھ میں پورے پاکستان میں آج یہ 4 چیزیں بھی بتانا چاہتا ہوں کہ خیبر پختونخوا اللہ کا شکر ہے کہ پہلا صوبہ پاکستان کا عمران خان کی ویژن کے مطابق بنا کہ جہاں پہ ہر انسان کے لیے، ہر شہری کے لیے مفت اور بہترین علاج. مطلب یہ کہ خیبر پختونخوا کا کوئی بھی شہری ملک کے صرف سرکاری اسپتال نہیں بلکہ پرائیویٹ اسپتال میں بھی 10 لاکھ تک مفت علاج کر سکتا ہے. یہ خیبر پختونخوا نے کیا تھا. تو خیبر پختونخوا سے آغاز ہوا اور اب پورے پاکستان میں عمران خان اس پیغام کو لے کے گئے. ایک اور آپ لوگوں سے میں نے وعدہ کیا تھا، آپ کے ہر گھر سے ایک بندہ ضرور سعودی عرب اور دبئی بیٹھا ہوا ہے. اس طرح ہے کہ نہیں ہے؟ ہر گھر سے ایک بندہ باہر ہے. ہمارے لوگ جیلوں میں سڑ رہے تھے، کسی کی اقامے رینیو نہیں ہو رہے تھے، ان کا کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. آپ سے وعدہ تھا کہ عمران خان آئیں گے انشاءاللہ تو اپنے ان پاکستانیوں کا پوچھیں گے. نہ صرف عمران خان نے ان کا پوچھا بلکہ آج کے دن تک سعودی عرب اور پوری دنیا کے جیلوں سے ہمارے 16,272 پاکستانی جیلوں سے رہا ہو چکے ہیں اور پاکستان لے کے آئے ہیں ان کو. پھر ایک اور وہ کہتے ہیں کہ سیاستدان اگلے الیکشن کا اور لیڈر آنے والی نسلوں کا سوچتا ہے. آج آپ سب کے گھروں میں بجلی کے بل آ رہے ہوں گے. بجلی کی بل بہت زیادہ ہے. بجلی ہوتی ہے نہیں ہوتی لیکن بل زیادہ. تو آپ سنیے کہ انہوں نے 20 سال تک نواز شریف نے معاہدے کیے. معاہدے کیا تھے کہ آپ کے گھر میں اگر ایک چھوٹا سا بلب بھی ہے، ایک پنکھا ہے، آپ بجلی استعمال کرو نہ کرو، آپ نے ان کو پیسے دینے ہیں. پر دنیا کی چرنی سے معاہدے کا دلیل کہ پیسے اور کوئی کا بجلی استعمال ہوئی کہ استعمال ہوئی نہ کہ دکان نہ ساخلے کہ نہ آخلے پیسے اور تو اور کوئی. یہ معاہدہ کیا ہے. عمران خان ان معاہدوں کو بھی ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہا ہے لیکن اس کے ساتھ 10 نئے ڈیموں پہ عمران خان نے کام شروع کیا اور انشاءاللہ ان ڈیموں کے بننے کے بعد ہماری جو کاشتکار اور زرعی زمین ہے اس کو فائدہ پہنچے گا، لوگوں کو روزگار ملے گا، ماحول دوست اور سستی بجلی انشاءاللہ آپ کو ملے گی. تو 10 ڈیموں کے اوپر عمران خان نے کام کا آغاز کیا. پھر اس کے ساتھ آج خیبر پختونخوا پاکستان کا واحد صوبہ ہے جس کے نصب ہر ضلع میں 111122 کا آغاز ہو گیا بلکہ اب انشاءاللہ ہم ہر تحصیل تک جا رہے ہیں. اس کے ساتھ ریفارم ایجوکیشن میں
यूनिवर्सिटी आज बन रही है, इंफ्रास्ट्रक्चर तब्दील हो रहा है, सयाहत का फरोग कि इस दफा ईद की छुट्टियों में 27 लाख लोग हमारे नॉर्दर्न एरियाज में आए। सयाहत को फरोग दिया इमरान खान ने, और सबसे बढ़कर जो हम वफाकी वज़ीर मवासलात मुराद सईद का अवामी इज्तिमा से खिताब लोअर दीर में। उनका इस मौके पर यह कहना था कि हमने फैसला किया कि दोबारा तारकुल डाल देंगे, लोअर दीर के अतराफ पूरे इलाके पर सड़कों पर काम होगा, और गिलगित बल्तिस्तान के अलावा से उनका कहना था कि सीपैक का वो दरवाज़ा है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार एक तकरीब से खिताब कर रहे हैं, आपको दिखाते हैं। हज़रत अली हजवेरी का दाता दरबार का मज़ार है। हज़रत अली हजवेरी का दाता दरबार का मज़ार है। जैसे कहा जाता है कि लाहौर एक तारीखी और सकाफती शहर है और यह पाकिस्तान का दिल है। मेरे ख्याल में ख़ुसूसी तौर पर जिस इलाके में जहाँ आज हम खड़े हैं, यहाँ पे काम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इसी ज़रूरत को मद्देनज़र रखते हुए जब ये प्रपोज़ल आई है कि पुराना जो लाहौर है उसको नए लाहौर के साथ मिलाने के लिए कि ओवरहेड ब्रिज की ज़रूरत है, तो फौरी तौर पर हमने उसको मंजूर किया। मेरे ख्याल में शायद ये वो मंसूबा है जिससे वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का तकरीब से खिताब जारी है। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा इस वक्त न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। और जो स्टैंडर्ड्स या जो इंडिकेशंस ये मौजूदा वज़ीर आज़म कहा करते थे कि महंगाई बढ़े तो वज़ीर आज़म करप्ट है, टैक्स चोरी हो तो वज़ीर आज़म करप्ट है, बिजली महंगी हो तो वज़ीर आज़म करप्ट है, गैस महंगी हो तो वज़ीर आज़म करप्ट है, ये सारी बातें जो है वो जो इस मौजूदा हुकूमत के जो दौरे हुकूमत में जो बड़ी हैं, महंगाई जो है आसमान से बातें कर रही है, टैक्स बढ़ गए हैं, गैस की कीमत बढ़ गई है, बिजली की कीमत बढ़ गई है, दवाइयों की कीमत बढ़ गई है। तो मौजूदा, अब मैं नहीं कह रहा, ये इमरान खान साहब ने कहा हुआ है कि जब कीमतें बढ़ती हैं, जब टैक्स बढ़ते हैं तो वज़ीर आज़म चोर होता है, हुक्मरान चोर होते हैं। तो जब अपने जो बनाए हुए स्टैंडर्ड्स हैं या अपने बनाए हुए करप्शन की डेफिनेशन जो है उसके तहत जो है ये खुद इस नैब के सबसे बड़े टारगेट खुद हैं या इनके वज़रा हैं। जिस तरह इनके खिलाफ केस जो है लपेटे गए हैं और इस वक्त इस कतार के अंदर 3 नैब के क्या जो है वो फॉर्मर या कैद जो है भुगतने वाले इस पास बैठे हुए हैं, और जो लोग जिन ब्यूरोक्रेट्स को प्रोटेक्शन दी गई है और जिन ब्यूरोक्रेट्स के लिए ये बस कानून बनाया गया है, सब आप सब लोग उनको जानते हैं। इसी तरह जिन वज़रा के लिए यानी सैकड़ों अरब के नहीं हज़ारों अरब के स्कैंडल्स मौजूद हैं। जिस तरह शाहिद साहब ने कहा कि चीनी, गंदम, दवाइयाँ, LNG और तेल, ये सारे स्कैंडल्स जो हैं उनको कोई नहीं पूछ रहा, कोई कॉग्निजेंस नहीं ले रहा इन स्कैंडल का, कोई इनकी तफ्तीश नहीं कर रहा, और खुली छुट्टी है हुक्मरानों को जिस तरह मर्जी पाकिस्तान की आवाम को लूटें। और महंगाई का जो है एक तूफान जो आया हुआ है कि आम आदमी की ज़िंदगी जो है वो अजीरन हो चुकी है। मौजूदा हुक्मरानों को अगर किसी ने इनका मुआवजा करना है या किसी ने इनका एनालिसिस करना है तो इनके अपने बयानात जो थे जब ये अपोजिशन में थे उसके वो बना के बुनियाद बना के इनका जो है ना वो एहतसाब कर रहे हैं, एनालिसिस कर रहे हैं कि तमाम अपनी बनाई हुई स्टैंडर्ड्स के मुताबिक करप्ट तरीन हुक्मरान है पाकिस्तान की तारीख के। और अब ये एक ऑर्डिनेंस के तहत जो है एक काला कानून जो ऑलरेडी मौजूद था उसको मजीद उसके ऊपर कालख मल के तो उसके ज़रिए जो है अपने जो है वो सारे के सारे मामला साफ कर रहे हैं, और एक दफ़ा फिर जो है अपोजिशन जो है जो लोग इनके ख़िलाफ़ बोलते हैं उनको टारगेट किया जाएगा, और ये हम नहीं होने देंगे। जिस तरह शाहिद साहब ने कहा है कि ये मुकाफ़ात अमल भी होती है। इस मुल्क में बड़े
मजबूत और बड़ी मजबूत कुर्सियों वाले। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा आसिफ न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। दूसरी जानिब वज़ीर आला पंजाब का तकरीब से खिताब जारी है। इंशाअल्लाह इसी साल स्टार्ट हो जाएंगी और 1000 बेड का फिरोजपुर रोड के ऊपर एक नया स्टेट ऑफ द आर्ट हॉस्पिटल भी बनाया जाएगा। इसी तरह इस इलाके के अंदर शाहदरा चौक के ऊपर ट्रैफिक का बहुत ज़्यादा दबाव होता है, जिसके लिए एक एलिवेटेड टर्बो एक्सप्रेस वे के लिए भी प्रोपोजल्स बनाई जा रही हैं। इंशाअल्लाह वो भी जल्द हम इंशाअल्लाह उसको भी बनाएंगे। इसके बाद भी लाहौर का जो वाल सिटी अथॉरिटी है उसके लिए भी 4 अरब रुपए मुख्तस कर दिए गए हैं, जो कि बहुत अच्छा काम कर रही है। जहाँ का जो तारीखी विरसा है उसको बहाल किया जा रहा है और इसका दायरा कार पूरे पंजाब तक बढ़ा दिया गया है। अब ये पंजाब वाल सिटी अथॉरिटी कहलाएगी। बादशाही मस्जिद जो कि तारीखी अहमियत की हामिल है, इसकी देखभाल के लिए अभी पंजाब काबीना ने फैसला किया है कि इसको हम वाल सिटी के अथॉरिटी के हवाले करेंगे ताकि इसको मज़ीद खूबसूरत और बेहतर किया जाएगा। और लाहौर के अंदर जहाँ जहाँ पार्किंग प्लाज़ों की ज़रूरत होगी वो भी हम इंशाअल्लाह बनाएंगे। वाटर ट्रीटमेंट्स प्लांट्स लाहौर के अंदर लगाए जाएंगे ताकि यहाँ का जो आलूदा पानी है उसको ट्रीट करके रावी के अंदर शामिल किया जाए। सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट और रिवर रावी डेवलपमेंट अथॉरिटी जो 2 प्रोजेक्ट्स बनाए गए हैं वो इंशाअल्लाह यहाँ के लिए गेम चेंजर साबित होंगे। एक नए लाहौर की बुनियाद रखी गई है। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि उनसे कितनी तरक्की होगी और कितनी डेवलपमेंट होगी। यहाँ पे बहुत सारे मंसूबे हैं जो कि यहाँ पे हमारे लाहौर के अंदर चल रहे हैं और जिनकी फंडिंग मुकम्मल की गई है और इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि हम उनका इफ्तिताह करते जाएंगे। उनकी एक लंबी लिस्ट है, आपने वो देखी होगी। और पंजाब की नई असम्बली लाहौर के लिए एक नई एडिशन है जो कि स्टेट ऑफ द आर्ट है और पाकिस्तान में शायद सबसे बड़ी और सबसे खूबसूरत जो असम्बली है लाहौर की है। इसके अलावा अभी इंशाअल्लाह इस साल के आखिर तक लाहौर में हम हेल्थ कार्ड भी स्टार्ट करेंगे। अभी डेरा गाजी खान और साहिवाल डिवीज़न के अंदर स्टार्ट हो चुका है और इंशाअल्लाह इस साल दिसंबर में लाहौर में भी ये सिलसिला स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ के लोगों को सेहत की बेहतर सहूलतें मैसर होंगी। इसी तरह लेबर डिपार्टमेंट है, जो दूसरे डिपार्टमेंट्स हैं, इनकी एक लंबी लिस्ट है मेरे पास जिसको बताने के लिए मुझे काफ़ी टाइम दरकार होगा। हम इंशाअल्लाह लाहौर की तरक्की और यहाँ की बेहतरी के लिए इंशाअल्लाह पूरी दिलजमी के साथ तहरीक इंसाफ की हुकूमत काम करेगी और शफाफियत और मनसूबों की बरवक्त तकमील ये हमारी प्रायोरिटी होगी। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि लाहौर में तरक्की का एक नया बाब खुलेगा। और आखिर में आज बलूचिस्तान में ज़लज़ला आया तो मैं हुकूमत पंजाब की तरफ से और पंजाब की आवाम की तरफ से इस मुश्किल घड़ी में बलूचिस्तान की आवाम के साथ हम खड़े हैं। मैं उनको ये पैगाम देना चाहता हूँ कि हुकूमत पंजाब की तमाम यहाँ के आवाम की तमाम हमदर्दियाँ हमारे भाइयों के साथ हैं और इंशाअल्लाह उनको हम तन्हा नहीं छोड़ेंगे। जिस किस्म की इमदाद की उन्हें ज़रूरत होगी वो इंशाअल्लाह हम देंगे। और आखिर में मैं आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करूँगा। इंशाअल्लाह अगली दफ़ा फिर किसी एक अच्छे प्रोजेक्ट की संगे बुनियाद इसकी इफ्तिताही तकरीब में दोबारा मिलेंगे। आप लोगों का बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। शेरावाला फ्लाईओवर की संग बुनियाद की तकरीब से वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का खिताब आपने सुना। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कि अपने रास्ते से हटाना चाहती है, उनको सामने रख के कानून लिखा गया है। तो इस किस्म की धौंस, इस किस्म की धांधली ना पाकिस्तान के अवाम इजाज़त देंगे और ना ही हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला कि पाकिस्तान का अदालती निज़ाम इस बात की इजाज़त देगा कि इस तरह के काले कवानीन ऑर्डिनेंसेस के ज़रिए जारी किए जाएं और इस पे जो हमारे लीगल एक्सपर्ट्स हैं वो आपको आगाह भी करेंगे और जो
कोर्स ऑफ एक्शन है, मुनासिब कोर्स ऑफ लीगल एक्शन है, वो भी उस पर बताएंगे कि हम कैसे इख्तियार करेंगे। मैं जनाब आज़म नज़ीर तारड़ साहब से कहूँगा कि वो इसके बारे में मज़ीद रोशनी डालें। एहसान इकबाल न्यूज़ कॉन्फ्रेंस का हिस्सा जो कि मुस्लिम लीग नून के दीगर रहनुमाओं के साथ वो कर रहे हैं इस्लामाबाद में, और तनकीद की जा रही है नैब ऑर्डिनेंस पर जो कि जारी किया गया। नुक्ता नज़र आपके सामने आया, और मैं आज क्योंकि जब सुप्रीम कोर्ट से निकल रहा था तो सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन लतीफ़ अफरीदी साहब और जो वाइस चेयरमैन है पाकिस्तान बार काउंसिल खुश्तिल खान साहब मुशावरत कर रहे थे अपने दोस्तों से, और उन्होंने भी प्रेस रिलीज़ जारी कर दी है। पाकिस्तान भर की जो लॉयर्स बॉडीज़ हैं उन्होंने भी इसको रिजेक्ट किया है। वो एक बिल्कुल इंडिपेंडेंट बॉडीज़ हैं जिनका सियासत से ताल्लुक़ नहीं है, और वकला ने हमेशा आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी की बात की है। तो एक तो ये मैं आपसे शेयर करना चाह रहा था। दूसरा, जैसे फरमाया शायद खाकान साहब ने, ख्वाजा साहब ने और एहसन इकबाल साहब ने आपके सामने उसके जो फीचर्स हैं ऑर्डिनेंस के वो रखे, तो 3 बड़े जो कानूनी हुक्म जो कि मुझे वकला रहनुमा भी बता रहे थे उनकी नज़र में हैं। पहला ये है कि पार्लिमान की मौजूदगी में इतना मुफस्सल जो ऑर्डिनेंस है जिसके ज़रिए तकरीबन 18 किस्म की तरामीम की गई हैं नैब ऑर्डिनेंस में, वो कानूनन आइनी तौर पे मुमकिन नहीं है, क्योंकि आर्टिकल 89 के ताबे सिर्फ़ और सिर्फ तब ऑर्डिनेंस जारी होगा जब एक्सट्रीम इमरजेंसी है, और जो फौरी इमरजेंसी थी इस केस में वो मासवाए चेयरमैन नैब जावेद इकबाल साहब को घर भेजने की बजाय दफ्तर पे बराजमान रखने के अलावा कोई और ऐसी इमरजेंसी नहीं है इस केस में, क्योंकि उनकी मुद्दत मुलाजमत कानून और आइन के तहत कल ख़त्म हो रही है 8 अक्टूबर को। तो ये एक गार्ब तैयार की गई, एक लिफाफा बनाया गया है जिसमें बाकी चीज़ें भी डाली गई, NRO डाल लिया गया, अब पैकेज पूरा दिया गया, और उसके दरमियान मनफूफ तरीके से चेयरमैन की एक्सटेंशन जो कि आला अदालतों के फ़ैसलों से मुतसादिम है। ये जो तरमीम है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहले ही अल जहाद ट्रस्ट केस में जिसमें कि जावेद इकबाल साहब खुद हेड ऑफ बेंच थे 2011 में, और 2009 में दूसरा फैसला सुप्रीम कोर्ट का जो हारिस स्टील मिल का है उसमें इन अमूर के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अपनी राय का इजहार कर चुकी है। इस तरह से जो खाली ओहदा है उसके नई तैनाती करने की बजाय एक्सटेंशन या स्टॉप गैप नहीं किया जा सकता। जो बात कही गई एविडेंस एक्ट के हवाले से वो भी मुतसादिम है। आपका जो बुनियादी फंडामेंटल राइट्स हैं एक्यूज्ड के, वो आर्टिकल 4, आर्टिकल 9, 10A के तहत आईन पाकिस्तान में उनको तहफ़्फ़ुज़ दिया गया है। ये सब कॉन्स्टिट्यूशनल लेजिस्लेशन के ज़रिए उन पे इंक्रोचमेंट की, उन पे हाथ डालने की कोशिश की गई है। 2 छोटी छोटी मिसालें दे देंगे कि डॉक्यूमेंट्स जो हैं अगर नैब ऑर्डिनेंस में जो नैब रेफरेंस में ज़्यादा हैं तो कानून ये कहता है कि मुल्ज़म को पता होना चाहिए उसके ख़िलाफ़ क्या यूज़ हो रहा है। उन्होंने कहा कि जी अगर वो 50,000 हैं तो उसे यूँ समझ लीजिए USB में डाल के दे दिया जाएगा, आप जाने जाके ढूंढें, किसी पे एतराज़ है तो आके हमें बता दें, और उस पर टाइम बड़ा मुख्तर दे दिया जाएगा। इसी तरह जो जजेस की तैनाती है उसके हवाले से ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और आला अदालत मुस्लिम लीग नून के रहनुमा आज़म नज़ीर तारड़, शाहिद खाकान अब्बासी, ख्वाजा आसिफ और एहसन इकबाल न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ARY न्यूज़। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज़ कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज़ वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज़ इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज़ पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।